मेरी 12 साला बेटी को मेरा शौहर बहुत प्यार करता और कहता कि इसे तो मैं पढ़ा लिखा कर डॉक्टर बनाऊंगा, जबकि मुझे ये सब देखकर बहुत डर लगता क्योंकि मेरा शौहर इसका सौतेला बाप था। पता नहीं क्यों मैं हर वक्त अपने शौहर को शक की निगाहों से देखती रहती। शौहर ने ज़बरदस्ती मेरी बेटी को स्कूल में दाखिल करवा दिया, मगर मेरी बेटी हर दूसरे दिन स्कूल में बेहोश हो जाती और मेरे शौहर के नंबर पर कॉल आती कि स्कूल में आकर अपनी बेटी को ले जाएं। बेटी आती तो इसकी हालत अजीब सी होती थी। अब अक्सर ऐसे ही होने लगा था। एक रोज़ बेटी का बैग खोलकर कॉपी चेक की तो इस पर टीचर ने लिखा था कि आपकी बेटी रोज़ाना स्कूल 1 घंटा लेट आती है और आपका स्कूल आइएगा, मैं आपको कुछ दिखाना चाहती हूँ। मेरे तो कदमों तले से जान निकल गई थी क्योंकि मेरा शौहर तो बेटी को रोज़ाना टाइम पर स्कूल छोड़ आता था। फिर ये कैसे हो सकता था? मैं इसी दिन शौहर से छुपकर स्कूल चली गई। टीचर से मिली तो इसने अलमारी खोलकर मेरी बेटी की एक ऐसी चीज़ दिखाई कि मेरा तो दिमाग ही चकरा गया। मैं तो अपने होशो हवास खो बैठी थी। टीचर बोली कि आपकी बेटी तो रोज़ाना। मेरा नाम फरदौस है। मैं बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, लेकिन मेरी किस्मत मेरे जैसी खूबसूरत नहीं थी। मेरी शादी एक ऐसे शख्स से हुई जिसने मेरे साथ बहुत ज़्यादा जुल्म किया। वो मुझ पर रोज़ हाथ उठाता था, रोज़ मुझ पर तशद्दुद करता था और जिसकी कोई वजह भी नहीं होती थी। वो छोटी छोटी बातें जो इसे खुद ही बुरी लग जाती थी कि आज तुमने खाना अच्छा नहीं बनाया, आज तुमने मेरे कपड़े इस्त्री नहीं किए। मुझे समझ नहीं आती थी कि इसे मुझे मारकर मिलता क्या है। मेरी शादी जब हुई थी और मुझे ये समझाया गया था, बेटा अब तुम जिस घर में जा रही हो इस घर से तुम्हारी लाश ही निकलनी चाहिए, इसलिए मैंने किसी को भी नहीं बताया था कि मेरे साथ वहाँ पर क्या होता है। मैं समझती थी कि ये सब कुछ नॉर्मल है, लेकिन मेरी पहली शादी थी, मुझे पता नहीं था। लेकिन ये सब कुछ बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं था। जिस तरह मेरा शौहर मुझे मारता था, ऐसे कोई भी अपनी बीवी को नहीं मारता है। वो मुझे ऐसे मारता था कि जैसे वो पुलिस वाला हो और मैं कोई मुजरिम हूँ जिससे वो जुर्म निगलवाना चाहता है। मैं चुपचाप मार खाती रहती थी, छोटे छोटे जख्मों को छुपाती रहती थी। जब कोई बड़ा जख्म आ जाता था तो कह देती कि गिर गई थी। अल्लाह ताला ने मुझे बेटी भी दे दी, मगर मेरे शौहर को फिर भी शर्म नहीं आई थी। इसे एहसास नहीं हुआ था कि जिसके साथ आज जुल्म कर रहा हूँ वो भी तो किसी की बेटी है। कल को मेरी बेटी के साथ भी ये सब हो सकता है। जिंदगी इसी तरह से गुजर रही थी। मेरे शौहर ने मुझे इतना मारा कि मेरी टांग तोड़ दी। और इसी दिन मेरा एक भाई जो बाहर के मुल्क होता था, वो अचानक से मुझे मिलने आया था। इसने ये मंजर देख लिया। इसने कहा कि मैं अपनी बहन को यहाँ पर ख्वार होते हुए नहीं देख सकता। वो मुझे साथ ले जाना चाहता था। मेरे शौहर ने कहा कि अगर ये वापस गई तो मैं इसे तलाक दे दूंगा। मेरे भाई ने कहा कि तू तलाक भेज दे, फिर इसके बाद मैं तुझे ठीक करूंगा। मेरे शौहर ने तैश में आकर मुझे तलाक दे दी और इसके बाद मेरे भाई ने इस पर केस करवा दिया कि इसने हमारी बहन पर तशद्दुद किया है। टांग टूट के जुड़ गई थी, लेकिन मेरे चलने में नुक्स आ गया था और मैं लंगड़ा लंगड़ा कर चलती थी। फिर भी मेरी शादी दोबारा से करवा दी गई और अब मेरी शादी एक अच्छे भले इंसान से ही हुई थी। सब हैरान थे कि मुझ जैसे लंगड़ी की भी दूसरी शादी हो गई है। मेरा दूसरा शौहर पहले से भी शादीशुदा था, लेकिन इसके कोई बच्चे नहीं थे। वो देखने में ज़्यादा बड़ी उम्र का भी नहीं लगता था। फिर भी इसने मुझसे शादी कर ली थी। वो मेरे भाई का दोस्त था। सब कह रहे थे कि ये एक अच्छा इंसान है, इसलिए इसने शादी कर ली है। हम लोग भी मुतमईन थे। शादी के बाद जिंदगी अच्छी जा रही थी। मेरा साबका शौहर तो मुझे बहुत मारता था, मगर ये वाला शौहर मेरा बहुत ख्याल रखता था। अगर कभी कभी थोड़ी बहुत डांट पड़ जाती या गुस्सा कर देता था तो मुझे इतना बुरा नहीं लगता था। लेकिन पहले वाले शौहर को तो मुझे मारने के लिए बहाना चाहिए होता था। मैं जिंदगी भर अंधेरे में ही रही थी, इसलिए अब रोशनी मुझे बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। और अगर कभी कभी थोड़ा अंधेरा नज़र आ जाता तो इतना डर नहीं लगता था। जिनकी इसी तरह गुजरने लगी थी। जब साहब का शौहर से तलाक हुई तो मेरी बेटी 6 साल की थी और आज मेरी दूसरी शादी को 6 साल हो गए थे। मेरी बेटी 12 साल की हो गई थी और मेरी तरह ही वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। जब मैंने इसे 5 तक जमातें पढ़ा ली तो इसे बड़े स्कूल में दाखिल करवाना था। मैं अपने पाँव की वजह से ज़्यादा आना जाना नहीं करती थी। मेरा शौहर भी मेरी बेटी को बहुत प्यार करता और कहता कि इसे तो मैं पढ़ा लिखवा कर डॉक्टर बनाऊंगा। मेरा शौहर इसको एक नए स्कूल में दाखिल करवा कर आ गया। दरअसल मेरी बेटी के 2 साल ज़ाया भी हुए थे मेरी तलाक और सारे मसले मसाइल के लिए, वरना आज वो बड़े स्कूल में पहले से ही पढ़ रही होती थी। तो वो 12 साल की पर छठी क्लास में थी। मेरी बेटी बहुत खूबसूरत, लंबी चौड़ी थी, अपनी उम्र से भी ज़्यादा बड़ी लगती थी। अपनी क्लास में सिर्फ मेरी बेटी ही ज़्यादा उम्र की थी। वो कहती कि माँ, लड़कियाँ मेरा मजाक उड़ाती हैं। मैंने कहा कि तुम चुपचाप पढ़ाई करो, क्योंकि पढ़ाई बहुत ज़रूरी है। मेरा साहब का शौहर अजीब था, मेरी बेटी को पढ़ाने पर भी राज़ी नहीं था। तभी इसके 2 साल ज़ाया हो गए थे। लेकिन एक बड़ी बात अजीब थी, जब से मेरी बेटी ने नए स्कूल में जाना शुरू किया था वो हर दूसरे दिन बेहोश हो जाया करती थी। जब पहली बार मुझे स्कूल से कॉल आई तो मैं बहुत परेशान हो गई। फ़ौरन अपने शौहर को भेजा कि जाकर बेटी को ले आएं, वो बेहोश हो गई है। मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी। अचानक मेरी बेटी को क्या हो गया था? इसकी भी तो एक बुरी आदत थी, सुबह सुबह नाश्ता करके नहीं जाती थी। शौहर इसको वापस ले आया, लेकिन 2 घंटे लगा दिए। मैंने कहा कि 2 घंटे कहाँ लगे? इसने कहा कि स्कूल वाले अजीबोगरीब किस्म के सवाल कर रहे थे। आप इसके बाबा हैं, लेकिन इसके पिछले सर्टिफिकेट पर तो किसी और का नाम लिखा है।
میں نے بتایا کہ میں اس کا سوتیلا باپ ہوں تو مجھ سے کوئی کاغذات سائن کروائیں، اور پھر بچی سے پوچھا کہ یہ آپ کے بابا ہیں؟ جب اس نے کہا کہ میرے بابا ہیں تب انہوں نے بچی میرے حوالے کی۔ وہاں سے اسے ڈاکٹر کے پاس لے گیا کہ اس کی حالت بہت بری تھی۔ ڈاکٹر کے پاس بہت رش تھا، کرتے کراتے 2 گھنٹے لگ گئے ہیں، لیکن اب پہلے سے بہتر ہے۔ میری بیٹی پہلے سے بہتر تھی، لیکن اسے بہت زیادہ نیند آ رہی تھی اور وہ فوراً ہی سو گئی۔ ایسا پہلے کبھی بھی نہیں ہوا تھا، جب وہ چھوٹی بچی بھی تھی تب بھی نہیں ہوا تھا۔ ابھی تو ماشاءاللہ سے بڑی ہو رہی تھی۔ اصل پریشانی میری تب شروع ہوئی جب اگلے ہفتے بھی یہی ہوا۔ دوبارہ سے میرے شوہر سے ڈاکٹر کے پاس لے گئے تو ڈاکٹر نے کہا اس سے خون کی کمی ہے، اس کو اچھی خوراک دیں۔ میں نے بیٹی کی صحت کا خیال رکھنا شروع کر دیا۔ پیسوں کا مسئلہ نہیں تھا، اللہ کا شکر تھا کہ ہمیں کسی سے مانگنا نہیں پڑتا تھا۔ اپنے گھر میں اچھا بھلا کھانا پینا تھا۔ بڑی کی خوراک کا خیال رکھنا شروع کر دیا۔ اسے کوئی کام نہیں کرواتی تھی۔ اسکول والوں کو بھی کہہ دیا کہ اس کو کام کم دیا کریں۔ میں زیادہ پڑھی لکھی نہیں تھی، مگر تھوڑی بہت اردو پڑھ لیتی تھی، اس لیے شوہر سے کہا کہ اس کے اسکول کی ڈائری پر میری طرف سے پیغام لکھ دیں، اس کو کام کم دیا کریں، اس کی طبیعت آج کل بڑی خراب ہے۔ اس نے بھی کاپی پر لکھ دیا۔ بیٹی بھی اب چپ چپ رہتی تھی، کوئی بات نہیں کرتی تھی، بتاتی بھی نہیں تھی، بہت پریشان رہتی تھی۔ میں نے ایک دن پوچھا تو کہنے لگی کہ بس یہی سوچ کر پریشان ہو رہی ہوں، میں اگر بیمار ہو گئی تو پڑھائی کیسے کروں گی؟ میں نے کہا کہ پڑھنے کے لیے ساری زندگی پڑھی ہے، صحت ضروری ہے، زندہ رہو گی تو پڑھائی کرو گی۔ پھر اس کے بعد بھی اس کی پریشانی کم نہیں ہوئی تھی۔ میری بیٹی اسکول سے آتی تو اسے بہت زیادہ بھوک لگی ہوتی، وہ کہتی کہ مجھے بہت زیادہ بھوک لگی ہے، مجھے کھانا دے دیں، اور مجھے اس کی پسند کا کھانا بنانا پڑتا تھا کیونکہ اس کو گوشت بہت زیادہ پسند تھا۔ وہ سبزیاں نہیں کھاتی تھی، رات کو دودھ بھی پلایا کرتی تھی، ہم اسے پھل فروٹ بھی کھلاتے تھے۔ ان سب چیزوں پر بہت پیسہ خرچ ہو جاتا تھا۔ شوہر سے کہا کہ بہت خرچہ ہو رہا ہے تو کہنے لگا کہ بچوں کے لیے تو انسان کماتا ہے۔ ویسے اس نے یہ بات بہت اچھی کی تھی، یہ بیٹی اس کی نہیں تھی، لیکن پھر بھی وہ اس کا بہت خیال رکھتا تھا۔ میں صرف اس بات پر حیران تھی، ہفتے کے دن ہی میری بیٹی بے ہوش کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ 1-2 دفعہ تو چلو اتفاق ہو جاتا ہے، لیکن ہر ہفتے والے دن ہی کیوں بے ہوش ہو جاتی ہے؟ میں نے اس سے پوچھا کہ ہفتے والے دن تم کو اسکول سے زیادہ کام ملتا ہے؟ اس نے کہا کہ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، بس میری طبیعت خراب رہتی ہے۔ لیکن میرے شوہر کو وہ اپنے دل کی بات بتا دیا کرتی تھی۔ میرا شوہر شام کو اسے گھمانے بھی لے جایا کرتا تھا، کہتا ہے کہ باہر لے کر جا رہا ہوں تاکہ اس کا موڈ اچھا ہو جائے۔ مجھے ایک بات کی خوشی تھی، کوئی میری بیٹی کا بہت خیال رکھتا تھا، اور میرا بھی، ورنہ باتیں کرنے والے تو چپ ہی نہیں ہوتے۔ سب نے کہا تھا کہ یہ تمہاری بیٹی کے لیے ایک غیر محرم ہے، اس کے ساتھ تم اپنی بیٹی کو رکھو گی، اس سے بہتر ہے شادی ہی نہ کرو۔ مجھے کبھی کبھار یہ سوچ کر اپنے شوہر پر شک بھی ہونے لگتا تھا، مگر میں ایسا شک اپنے ذہن میں نہیں لانا چاہتی تھی۔ ویسے بھی میرے شوہر میرے ساتھ بہت اچھے تھے، دیکھنے میں ایسے نہیں لگتا تھا، مجھے بھی بہت پیار کرتا تھا۔ اتنے سالوں میں اس نے مجھے کافی عزت دی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں دوبارہ کوئی اولاد نہیں دی تھی۔ اگلے ہفتے پھر میری بیٹی بے ہوش ہو گئی، اور وہ بھی ہفتے والے دن، اور اس دفعہ رات کو میں نے اپنی بیٹی کے رونے کی آواز سنی۔ میں حیران تھی کہ کس بات پر رو رہی ہے۔ میں اندر چلی گئی، آخر میری بیٹی تھی، مجھے تو پتہ کرنا تھا۔ اس نے کہا کہ بیمار ہونے کی وجہ سے پڑھائی ٹھیک سے نہیں ہو رہی، آج مجھے ریاضی کی ٹیچر نے ڈانٹا ہے۔ میں نے کہا کہ ان کو نہیں پتہ کہ تمہاری طبیعت خراب ہے؟ اس نے کہا کہ پتہ ہے، لیکن وہ ایسی ہی ہیں۔ میں نے دل میں سوچ لیا کہ مجھے اسکول جا کر بات کرنی چاہیے، لڑکیوں کا اسکول ہے، میرے شوہر کو اندر جانے نہیں دیتے ہوں گے، وہ ان سے کیسے بات کر سکتا ہے؟ مجھے اس کی کلاس ٹیچر سے کوئی بات کرنی چاہیے، اس کی طبیعت خراب ہے، اس کو کام کم دیا کرے، اور اگر کوئی غلطی ہو جائے تو اس کو سزا نہیں دیا کرے۔ بیمار بندہ تو اپنا آپ سنبھال نہیں سکتا، پڑھائی کیسے کرے گا؟ جہاں تک مجھے پتا ہے میرے شوہر کی تنخواہ صرف 25,000 تھی، لیکن آج کل اس کے پاس بہت سارے پیسے آئے ہوئے تھے۔ جب میں نے پوچھا تو کہنے لگا کہ ایک دوست کے کاروبار میں پیسے لگائے ہیں، اس نے منافع دیا ہے۔ میں نے کہا کہ چلو اچھی بات ہے۔ دن یوں ہی گزرنے لگے۔ ایک دفعہ مجھے اسکول سے کال آئی کہ بچی کی طبیعت خراب ہو گئی ہے، اس کو لے جائیں۔ تو میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ میں خود ہی چلی جاتی ہوں، آپ رہنے دیں، یا پھر ہم دونوں مل کر جاتے ہیں۔ یہ جان کر میرے شوہر کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، وہ اس طرح سے گھبرا گیا کہ نہ جانے پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ کہنے لگا کہ نہیں نہیں، تم رہنے دو، میں خود ہی چلا جاؤں گا، اس وقت بہت رش ہوتا ہے، تم کہاں جاؤ گی؟ میں نے کہا کہ میں اکیلی نہیں جاتی، آپ بھی میرے ساتھ چلیں، میں آپ کے ساتھ چلتی ہوں۔ میرے شوہر نے کہا کہ نہیں نہیں، میں نے اسے ڈاکٹر کے پاس لے جانا ہوتا ہے، ڈاکٹر کے پاس بھی رش ہوتا ہے، چھوٹا سا کلینک ہے، وہاں تو بیٹھنے کی بھی جگہ نہیں ہوتی۔ میرے شوہر نے دنیا کے سارے بہانے کر لیے، لیکن مجھے جانے نہیں دیا۔ وہ میری بیٹی کو 2-3 گھنٹے بعد واپس لے آیا۔ مجھے دال میں کچھ کالا لگتا تھا، کچھ نہ کچھ گڑبڑ ضرور تھی۔ میرے شوہر کی شکل بتا رہی تھی کہ وہ مجھ سے بار بار جھوٹ بول رہا ہے، کچھ چل رہا ہے ان دونوں باپ بیٹی کے درمیان، اور میرا شوہر بھی اس کا ساتھ دے رہا تھا کہ اس عمر میں کوئی بچہ پڑھائی کرنا نہیں چاہتا ہے۔ پر میری بیٹی تو ایسی نہیں تھی، اور میرا شوہر بھی اتنا بیوقوف نہیں ہو سکتا تھا کہ بچے کے ساتھ مل جائے۔ اسی لیے میں نے سوچ لیا کہ اب میں فون کا انتظار نہیں کروں، اسی ہفتے ٹائم نکال کر خود اس کو لینے چلی جاؤں گی، پتہ کروں گی کہ آخر ایسا کیا ہوتا ہے کہ میری بیٹی اتنا تھک جاتی ہے، اور استاذہ سے پوچھوں گی کہ اس کو کہیں ایسے کمرے میں تو نہیں پڑھاتے جہاں پنکھا لگا نہیں ہوتا، یا پھر وہ اسے اسکول کا کوئی کام تو نہیں کروا رہے ہیں۔ میری بچی کیوں بے ہوش ہو جاتی ہے، وہ
क्यों स्कूल वालों से बहुत डरती है। अगर वो इनके साथ कुछ गलत भी कर रहे हैं तो वो घर आकर बिल्कुल भी नहीं बताती, इसलिए मुझे खुद जाकर पता करना ही चाहिए था। इसीलिए मैंने जाने का इरादा कर लिया। एक दिन मेरा शौहर काम पर गया हुआ था और अभी छुट्टी में 2-3 घंटे बाकी थे। मैंने अपने घर के काम जल्दी जल्दी खत्म किया और अपनी बेटी के स्कूल की तरफ रवाना होगी। अजीब बात थी, जब से दाखिला करवाया था तब से मैं इसके स्कूल में गई ही नहीं थी, क्योंकि घर के काम खत्म ही नहीं होते थे। लेकिन आज मुझे जाना था। लेकिन जब रिक्शे वाले को मैंने एड्रेस समझाया और कहा कि वहाँ स्कूल जाना है तो इसने कहा कि इस नाम का तो वहाँ कोई स्कूल ही नहीं है। मैं तो हैरान ही रह गई थी। मैंने सोचा कि शायद रिक्शे वाले को कुछ पता ही नहीं है। मैंने कहा कि आपको इस एड्रेस का कुछ भी पता नहीं चलेगा। तो कहने लगा, जी हाँ। मैंने कहा, बस मुझे इसी एड्रेस पर उतार दे, स्कूल मैं खुद तलाश कर लूँगी। रास्ते में मैं सोच ही रही थी कि एक रिक्शे वाले को तो पूरे इलाके का पता होना चाहिए, लेकिन ये किस तरह का रिक्शे वाला था जिसे एक स्कूल का कुछ नहीं पता। वहाँ पहुंची तो गली के अंदर स्कूल नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन जिस स्कूल का नाम मेरी बेटी बताया करती थी, इस नाम का मुझे एक बोर्ड एक इमारत पर नज़र आ गया। लेकिन ये बहुत ही पुराना था और कोई इसको पढ़ भी नहीं सकता था, लेकिन मैं समझ गई कि यही स्कूल है। फिर मैंने देखा दरवाजे पर ना बाहर कोई गार्ड बैठा हुआ था और ना ही आसपास कोई बच्चा और ना ही रेडी वाला खड़ा हुआ था। वहाँ तो स्कूल जैसा माहौल ही नहीं लग रहा था। फिर मैं अंदर दाखिल हो गई और देखा तो अंदर काफ़ी सारे कमरे थे और वो अंदर से भी कुछ स्कूल जैसा नहीं लग रहा था। इमारत बड़ी गंदी थी। एक तरफ मैंने देखा तो अंदर एक आदमी बैठा हुआ था जो कि नशा कर रहा था। मैंने सोचा कि इस नशे का यहाँ क्या काम है, बच्चियों के स्कूल के अंदर बैठा है, कोई इसको पूछने वाला नहीं है। मुझे बड़ा गुस्सा आया। मैंने सोचा कि प्रिंसिपल से मिलूंगी तो इस बारे में ज़रूर बात करूंगी। थोड़ी देर के बाद मुझे एक गाने की आवाज़ आने लगी जिस पर बहुत अच्छा डांस हो सकता था, यानी कि वो ऐसा गाना था कि जिस पर कोई डांस कर सकता था और वो गाना गूंज रहा था। मैंने कहा कि स्कूल के अंदर गाना गूंज रहा है, अजीब बात है। फिर सोचा कि शायद किसी फंक्शन की तैयारी हो रही होगी, क्योंकि स्कूल में फंक्शन तो होते ही रहते हैं, तो लड़कियां इसी तरह के गानों पर डांस वगैरह की आइटम किया करती थी और फिर इस तरह से कोई ना कोई फंक्शन होता है। और अभी वैसे भी ईद आने वाली थी, ईद पर शायद कलर डे था, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि मेरी बेटी की क्लास कौन सी है। अब मैं सोचने लगी कि मुझे कोई लड़की मिल जाए तो मैं इससे पूछूं कि मेरी बेटी की क्लास कौन सी है। मुझे कोई भी लड़की नजर नहीं आ रही थी। फिर मुझे एक औरत नजर आई जिसने नहायत ही मयूब कपड़े पहन रखे थे। मैंने इसे हैरानगी से देखा। इसने कहा कि किससे मिलना है आपको। मैंने कहा कि फातिमा की क्लास कौन सी है। तो कहने लगी, कौन सी क्लास के बारे में पूछ रही हो बीबी। मैंने कहा कि फातिमा कहाँ है, आपको पता है क्या। वो कहने लगी, फातिमा जो गोरी सी है जिसके गाल पे तिल भी है। मैंने कहा कि हाँ हाँ वही। तो कहने लगी कि वो भी मसरूफ़ है। मैंने सोचा कि शायद कोई पीरियड ले रही होगी। फिर मैंने कहा कि अच्छा आप इसे बुला दीजिएगा। इसने कहा कि आधे घंटे के बाद फ़ारुग होके आ जाइएगा। आप इसकी क्या लगती हैं। मैंने कहा कि मैं इसकी माँ हूँ और वो वहाँ से हंसती हुई चली गई। पता नहीं वो मुझ पर हंस क्यों रही थी। थोड़ी देर के बाद मुझे कुछ अजीब सी आवाज़ें आने लगी। मैं ये आवाज़ें सुनकर हैरान रह गई। फिर एक कमरे से एक आदमी बाहर निकला जो अपनी कमीज़ के बटन बंद कर रहा था और पीछे एक लड़की भी थी। मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। आखिर ये क्या माजरा था, क्योंकि ये लड़की कोई और नहीं बल्कि मेरी बेटी फातिमा थी। मैं हैरान रह गई और एक झटके से मुझे समझ आ गया कि ये कोई स्कूल नहीं बल्कि एक तवाइफ खाना था। मेरी बेटी मुझे देखकर बहुत ज़्यादा घबरा गई। इसने सर झुका लिया। मैंने इसे पकड़ लिया और कहा कि क्या हो रहा है यहाँ पर, तुम ये सब क्या कर रही हो। मैंने सोचा शायद मेरी बेटी हम दोनों मियाँ बीवी से झूठ बोलती है, सारा कुछ अपनी मर्ज़ी से कर रही है, लेकिन इसने रोना शुरू कर दिया। तो फिर एक औरत वहाँ पर आई और कहने लगी, इसको क्यों मार रही हो, इसका बाप तो इसे खुशी से यहाँ ले आता है। और फिर इसने मुझे सारी कहानी सुनाई। इसने कहा कि यहाँ लोग अपनी बच्चियों को छोड़ जाते हैं, तुम्हारा शौहर भी इसको हर हफ्ते वाले दिन यहाँ पर छोड़ कर जाता है और दोपहर के बाद वापस ले जाता है, मगर यह हर हफ्ते बेहोश हो जाती है और पैसे तुम्हारा शौहर वसूल करता है। तुम्हारे शौहर ने घर का नंबर भी दिया था और कहा था कि मेरी बीवी को शक ना हो, बस तुम इस तरह से बात करना, मैं खुद समझ जाऊंगा। इसने तुमसे झूठ बोला है, लेकिन इसने हमें कहा था कि तुम इसकी माँ नहीं हो और ये इसकी अपनी बच्ची है, वो अकेला ही इस बच्ची का मालिक है। तो मैंने कहा कि वो झूठ बोलता है, वो इसका बाप नहीं है बल्कि एक कसाई है। अगर बाप होता तो इसके साथ ऐसा थोड़ी करता। वो इस बात पर हंस दी और कहने लगी कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, यहाँ पर ऐसी भी लड़कियाँ आती हैं जिनको इनके अपने माँ बाप छोड़कर जाते हैं, वो ये सब गुर्बत की वजह से करते हैं। लेकिन अगर तुमको इस बात का पता नहीं है तो इसमें हमारा कोई कसूर नहीं है। अपनी बेटी को ले जाना है तो ले जाओ और अगले हफ्ते इसे टाइम से ज़रूर भेज देना। मैं खामोश हो गई क्योंकि मैं इन लोगों के मुंह नहीं लगना चाहती थी। मेरा मुजरम तो मेरा शौहर था। मैं घर नहीं गई बल्कि सीधा पुलिस के पास चली गई और इनको सब कुछ बता दिया। इनको ये भी बता दिया कि इस जगह स्कूल के नाम पर कौन सा गंदा कारोबार हो रहा है और अपने शौहर पर भी केस करवाने के लिए
FIR درج کروا دی کہ میرا شوہر میری بیٹی کو وہاں پر بیچتا رہا ہے اور سارا کچھ جو بھی مجھے پتا تھا میں نے ان کو بتا دیا۔ قسمت سے پولیس کا بڑا افسر کھڑا تھا جس نے مجھے دیکھ لیا۔ میں نے اس کو سب کچھ بتایا تھا۔ میرے شوہر میری بیٹی کا سودا کر رہا تھا اور ہفتے والے دن اسے طواف خانے چھوڑ آتا تھا اور اس کی کمائی کھا رہا تھا۔ بیٹی کو بھی دھمکایا تھا کہ اگر اس نے یہ بات کسی کو بتائی تو وہ اسے مار دے گا۔ تبھی میری معصوم بیٹی ڈر گئی تھی، مگر میری بیٹی بہت سمجھدار تھی۔ اس نے مجھے بتایا کہ اس نے اپنی عزت کیسے بچائی۔ جب بھی اس کے کوئی قریب آنے لگتا تو وہ بے ہوشی کا ناٹک شروع کر دیتی۔ وہ جان بوجھ کر زمین پر گر جاتی، منہ سے جاگ نکالنے لگتی تاکہ وہ لوگ ڈر جائیں اور اسے ہاتھ نہ لگائیں۔ میری بیٹی کی عمر ہی کیا تھی، وہ بہت زیادہ ڈر گئی تھی اور اس کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا تھا۔ اس کے بعد میں نے اپنے شوہر کی شکل نہیں دیکھی۔ اسے پولیس پکڑ کر لے گئی تھی، لیکن ایک دن میں اسے جیل میں ملنے کے لیے گئی اور وہ مجھے دیکھ کر بری طرح گھبرا گیا تھا۔ وہ بہت زیادہ پریشان لگ رہا تھا۔ شرمندگی تو مجھے اس کی آنکھوں میں ابھی بھی نظر آ رہی تھی۔ میں نے کہا کہ میری بچی کے ساتھ تم نے سب کچھ کیوں کیا؟ اگر اس کی جگہ تمہاری اپنی بچی ہوتی تو کیا تم ایسا ہی کرتے؟ اس نے اپنا سر جھکا لیا اور کہا کہ میرے اندر شیطان آ گیا تھا۔ میں نے کہا کہ تمہارے اندر شیطان نہیں آیا تھا بلکہ تم خود شیطان ہو۔ اس نے کہا کہ کیس واپس لے لو، بھلے ہی مجھے چھوڑ دو، میرے ساتھ نہیں رہنا تو نہ رہو، لیکن کیس واپس لے لو۔ میں نے کہا کہ میں کیس واپس نہیں لوں گی، تم بھی ان کے گروہ کے ساتھ شامل تھے، جو سزا ان کو ملے گی تمہیں بھی ملے گی۔ میں نے اس کے خلاف بھی کیس کر دیا تھا اور اب میں اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی۔ میری بچی کی زندگی برباد ہوتے ہوتے بچ گئی تھی۔ یہ تو میری بچی سمجھدار تھی، ورنہ اس کی سوتیلے باپ نے تو کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ میرے ساتھ تو اس زمانے نے جو بھی کیا تھا، لیکن میری بیٹی کے ساتھ کچھ ایسا ویسا برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ وہ بہت زیادہ ڈری ہوئی تھی۔ اس نے مجھے کوئی بات نہیں بتائی تھی۔ ہم نے وہ محلہ بھی چھوڑ دیا اور میں نے اپنے شوہر سے کھلا لے لی۔ اس کے بعد میں اپنے بھائی کے گھر دوسرے محلے میں چلی گئی جہاں میری بیٹی کے بارے میں کوئی نہیں جانتا تھا۔ ویسے تو اس بات کے بارے میں کسی کو پتہ نہیں چلا اور میں کوئی رسک بھی نہیں لینا چاہتی تھی۔ میں نے اپنی بیٹی کو پھر سے اسکول میں داخل کروا دیا تھا۔ اس نے بمشکل FA کیا اور اس کے بعد بھی گھر بیٹھ کر BA کیا، تو میں نے اس کی شادی کر دی تھی۔ اس بیچ میں نے اسے کس طرح سنبھالا، کس طرح سمجھایا، یہ صرف میں ہی جانتی ہوں۔ بیچاری راتوں کو اٹھ جاتی تھی، ابھی بھی سوچتی ہوں تو کلیجہ منہ کو آ جاتا ہے۔ کیا بگاڑا تھا میں نے اس شخص کا جو اس نے میرے ساتھ اتنا برا کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ سب کی بیٹیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ان کے نصیب اچھے کرے، آمین ثم آمین۔